अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है रुबा फातिमा और मैं हाजिर हूँ आज अपने नए इंटरव्यू में अपने शो में जिसका नाम है द पावर मिनट्स। आज की सबसे ख़ास बात यह है कि मेरे साथ जो मेहमान हैं वो है मिस गुलसना, और जो है इनका बहुत माशाल्लाह प्रोफेशनली एजुकेशन में ट्रेनर हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम मिस की ज़बानी जान सकेंगे। तो मिस, मैं आपको वेलकम करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रुबा, क्या हाल चाल? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक-ठाक हूँ, और मुझे सबसे ज़्यादा खुशी ये हो रही है कि आपके और मेरे कपड़े बहुत मैच कर रहे हैं। हम दोनों सेम कलर थीम में हैं, तो ये मेरे लिए सबसे ज़्यादा कहते हैं ना कि। मैं भी यही देख रही थी और कि मुझे ये भी आज। लगता है कि अब जो हाँ। जी। तो हम लोगों की मुझे लग रहा है कि ना कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बहुत ज़्यादा शायद बहुत या थोड़ी बहुत सेम सेम निकल आएँ। जब आज हमारी कलर थीम एक है तो फिर बहुत सारी चीज़ें भी आगे जाके सेम हो सकती हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। और आप भी डेफिनेटली एक एजुकेशनिस्ट हैं, मैं भी एजुकेशनिस्ट हूँ, तो लेट्स सी वेयर वी अलाइन टुगेदर। मिस गुलशना, मैं चाहूँगी कि आप अपना इंट्रोडक्शन करवा दें ताकि मेरे व्यूवर्स को आपके एक्सपीरियंस के बारे में, आपकी पर्सनैलिटी के बारे में कुछ चीज़ें जानने को मिल जाएँ। अच्छा, रुबा, कुछ नहीं, कोई बहुत लंबा चौड़ा इंट्रोडक्शन नहीं है। एक एजुकेशनिस्ट हूँ टेक्निकली बेसिकली, क्योंकि सारी ज़िंदगी एक तो एजुकेशन की फील्ड के साथ, स्कूल्स के साथ मैंने काम किया, और उसके अलावा इंस्पिरेशनल स्पीकिंग करती हूँ, लोगों के माइंडसेट्स के ऊपर काम करने की कोशिश कर रही हूँ, पेरेंटिंग के ऊपर थोड़ा काम करने की कोशिश की जा रही है मेरी तरफ से, और बच्चों के साथ काउंसलिंग। मेरा फोकस बेसिकली यूथ है, और मैं चाहती हूँ कि पाकिस्तान का यूथ एक कंस्ट्रक्टिव कंट्रीब्यूशन पाकिस्तान की प्रोग्रेशन में दे, तो उसके ऊपर कुछ काम है वो करती हूँ। इसके साथ साथ योगी हूँ, फिजिकल फिटनेस में बहुत ज़्यादा बिलीव करती हूँ, तो एक्सरसाइज वगैरह और मेडिटेशन वगैरह, जैसे हम अपने रेहान स्कूल में करते हैं तो मज़े का लग रहा होता है मुझे सब, क्योंकि मुझे लगता है कि हम काफ़ी एक डिफरेंट अंदाज से एजुकेशन को अब लेकर आए हैं, और फिर रेगुलर एजुकेशन करते करते मुझे लगा कि अब इट्स हाई टाइम दैट आई शुड मूव towards the new learnings, and that is based on definitely AI, digitalization. तो बस उसके ऊपर थोड़ा सा करती हूँ। ट्रेनर हूँ, टीचर्स ट्रेनर, HR के ट्रेनिंग सेशंस कंडक्ट जहाँ हो रहे होते हैं वहाँ मुझे इनवाइट किया जाता है। इसके साथ मुझे लगता है कि पाकिस्तान में हर बंदे को इन्वायरमेंटलिस्ट ज़रूर होना चाहिए, इसलिए कि इस वक्त पाकिस्तान का इन्वायरमेंट, जो क्लाइमेट है, वो बहुत साइकिल डिस्टर्ब हो गया है, और उसको फिक्स करने के लिए हमें अपनी जो प्लानट अर्थ है उसको डेफिनेटली बहुत जगह पे सेव करने की ज़रूरत है। तो बस ये कुछ चंद चीज़ें हैं जो ज़िंदगी में कर रही हूँ, और इसके अलावा तो करंटली बेकन हाउस के साथ और रेहान स्कूल के साथ अटैच्ड हूँ। तो बस ये छोटा सा एक इंट्रोडक्शन है मेरा। माशाल्लाह माशाल्लाह, समंदर को आपने कूज़े में भर दिया है। गहराई और एक्सपीरियंस बहुत वसी है। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको और इसी तरह कामयाबी दे। मैं ये जानना चाहूँगी कि रेहान स्कूल के साथ आप कितने अरसे से मुंसलिक हैं? बेसिकली रबात, रेहान के साथ तो मैं तकरीबन कोई एक एक साल से ज़्यादा हो गया मुझे। रेहान के साथ मेरे मतलब ज़्यादा मेरा कांटेक्ट रहता रहा। रेहान बहुत ज़्यादा चाह रहे थे कि मैं ज्वाइन करूं, जिसको मेरी अपनी एक्चुअली लाहौर के बीच में बिकन हाउस के साथ अपनी कमिटमेंट्स हैं, और कुछ मीडिया के साथ जो मेरी कमिटमेंट्स होती हैं डेफिनेटली मुझे वो भी बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रखे हुए होती हैं। तो अ, मैंने इनसे फिर मतलब कहा कि मैं बस, आप समझे, मैं आप ही का हिस्सा हूँ। तो दैट्स हाउ बेसिकली आई गॉट कनेक्टेड टू रेहान। आई एक्चुअली लास्ट ईयर मैंने कराची विजिट किया, रेहान स्कूल कोरंगी कैंपस को, और मैंने ये देखा कि ये बिल्कुल एक अलग सिस्टम था, और बिल्कुल एक नई तर्ज का ये एक सिस्टम था, और सबसे खूबसूरत बात इस सिस्टम की है
کہ یہ آج کی ضرورت اور آنے والے کل کی ضرورت کو میٹ کرتا ہے. تو ایسے سسٹمز کے بیچ میں آپ اس طرح کی نوعیت کے جو ایجوکیشن سسٹمز ہیں مجھے لگتا ہے کہ اس کو اس وقت پروموٹ کرنے کی اور آگے لے آنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا آج کا بچہ آج سے 6 سال بعد 5 سال بعد یا 7 سال کے بعد جب پروفیشن کے بیچ میں آئے یا اپنی پریکٹیکل لائف کے بیچ میں آئے تو وہ اس قابل ہو کہ وہ اس ڈیجیٹلائزیشن کے دور کو پوری طرح سے میٹ کر سکے. سو یہ مجھے لگتا ہے کہ کچھ بہت بیوٹیفل چیزیں تھیں ریحان اسکول سسٹم کی. اور میں آف اینڈ آن جب بھی مجھے کبھی چھٹیاں ہوتی تھیں تو میں یہ جو مارننگ کلاس ہو رہی ہوتی ہے آن لائن اس کے بیچ میں آ جاتی تھی, کبھی میں ایوننگ میں آ جاتی تھی, کبھی میں رات والی کلاس کو جوائن کر لیتی تھی جسٹ آؤٹ آف مائی اون چوائس. اینڈ آئی وانٹیڈ ٹو آبزرو مور کہ بیسکلی ہو کیا رہا ہے, کس طریقے سے ہو رہا ہے, میری اپنی لرننگ جو تھی وہ ہو رہی تھی. تو اس طرح سے میں پھر اٹیچ ہوئی ریحان کے ساتھ اور مجھے ان کے ویژن کی کچھ سمجھ آئی اور مجھے لگا کہ یوزلی میں لوگوں کے ویژنس کو فالو نہیں کرتی بیکاز میرا اپنا ایک ویژن ہے. اور لیکن یہ کہ ریحان کے ویژن کے بیچ میں مجھے کچھ ویٹیج دکھائی دی اور مجھے لگا کہ ریحان کے ویژن کے ساتھ الائن کر کے اگر میں اپنے ویژن کو چلوں تو مے بی وی کین ڈو سم تھنگ ڈفرنٹ. سو یا دیٹس آل اباؤٹ دا ریحان جرنی. بہت زبردست. مجھے یہ بتائیے گا, جیسے آپ نے بتایا کہ آپ کا تعلق ایجوکیشن سے رہا ہے, اور اب جو ہم ریحان اسکول کے کوریکولم کی بات کرتے ہیں جس میں واضح طور پہ ہمیں فرق نظر آتا ہے کہ اس کا ٹریڈیشنل ایجوکیشن اور جس ایجوکیشن کا ڈفرینٹ اسکول پارٹ نہیں اس سے بالکل ڈفرینٹ نظر آتا ہے. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ آپ کے نزدیک یہ تبدیلی, یہ کوریکولم جو ہے, یہ جو آغاز ہو چکا ہے اس چیز کا, ہم اس کو ان فیوچر کس طرح دیکھ رہے ہوں گے, اور ہم بچوں سے جو کریکولم فالو کروا رہے ہیں وہ کتنا ہمارے لیے, ہماری سوسائٹی کے لیے پازیٹیو امپیکٹ لا سکتا ہے؟ دیکھیے رباب, کریکولم کی اگر میں بات کروں تو بیسکلی کانٹینٹ کو پریزنٹ کرنے کا ایک انداز جو ہے وہ انہوں نے اپنایا ہے. جیسے اگر ہم بات کریں تو آپ دیکھیں کہ ہمارے ریگولر اسکول سسٹمز کے بیچ میں میرا تعلق ہمیشہ سے انگلش میڈیم اسکول اسٹریمس کے ساتھ رہا ہے لاہور کی. تو ہوتا کیا ہے کہ وہاں پہ ہم بچوں کی لسننگ اسکلس کے اوپر کام کر رہے ہوتے ہیں, ہم بچوں کے اسپیکنگ اسکلس کے اوپر کام کر رہے ہوتے ہیں, ہم بچوں کی ریڈنگ اسکلس کے اوپر کام کر رہے ہوتے ہیں, اور ہم بچوں کی رائٹنگ اسکلس کے اوپر کام کر رہے ہوتے ہیں. تو ان تینوں کوئی بھی سبجیکٹ آپ اٹھا وہاں جی آئی ایم سو سوری, وہ لائٹ ایک دم سوئچ ہوئی. تو کین یو ہیئر می؟ بالکل, اب آپ کی آواز آ رہی ہے. ہاں اچھا, تو ڈفرینس اتنا زیادہ نہیں ہے, صرف ریسورس چینج ہوا ہے, اور ریسورس کے ساتھ انہوں نے اپنی ایک آئیڈیالوجی یا اپنے آنے والے جدید دور کے تقاضوں کو سامنے رکھ کے انہوں نے اسٹریٹجیز اس طرح کی اٹھائی ہیں کہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے وہ بالکل مطلب ایک دوسری دنیا جو ہے وہ لے کے جا رہے ہیں, جبکہ انہوں نے اپنی میتھڈالوجی کو چینج کیا ہے. دیکھیے ایک وقت تھا جب کتابیں بالکل سسٹم کے بیچ میں آئیں, اور کتابیں ور دا سورس جہاں سے آپ بچے کو پڑھنا, لکھنا, بولنا, ریڈنگ کرنا سکھا رہے تھے. اب وہ ریسورسز چینج ہوتے جا رہے ہیں ود دی ارائیول آف AI اینڈ ڈیجیٹلائزیشن. اب آپ ان کتابوں کے ساتھ اسٹک نہیں رہ سکتے. کتابوں کو تو ویسے بھی دیکھیے, پیپر بکس کو تو اس وقت ویسے ہی ان قریب وہ ریموٹ ہو جائیں گی, ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کے پاس اتنا کاغذ ہی نہیں آئے گا, کیونکہ آپ لوگ درخت نہیں لگا رہے ہیں, آپ ٹریز پلانٹ نہیں کر رہے ہیں, اور درخت ختم ہوتے جا رہے ہیں. تو جب درخت ہی نہیں ہوں گے تو پیپر کو آپ بنا نہیں سکیں گے, اور پھر اس کے اوپر وہ سارا فردر جو ہوتی ہے. مجھے لگتا ہے کہ ان AI کے آنے کی وجہ سے ریحان اسکول نے بہت اسمارٹلی رائٹ ٹائم کے اوپر یہ ڈیسیجن لیا کہ انہوں نے ایک ایسا کریکولم ڈیزائن کیا جو کہ آنے والے وقت کے بیچ میں بچوں کے لیے بہت ہیلپ فل ہونے والا ہے. اب
अगर हम स्किल्स की बात करें तो आप देखें कि जिस तरह जो मैंने ऑब्जर्व किया है कि स्कूल जब स्टार्ट होता है तो सबसे पहले बच्चों को मेडिटेशन कराई जाती है। अब मेडिटेशन किस लिए कराई जाती है कि बच्चे के ब्रेन के बीच में या बच्चे की सोच के बीच में अगर बहुत ज़्यादा डिविएशन है, बहुत ज़्यादा इधर-उधर की चीज़ें एक ही वक्त में चल रही हैं, जो कि आज के दौर में चलती हैं, क्योंकि एक्सपोज़र बहुत ज़्यादा ईज़िली अवेलेबल हो गया है। तो सबसे पहले वो अपने बच्चे के ब्रेन को एक फ़ोकस पॉइंट के ऊपर लेकर आते हैं थ्रू मेडिटेशन। और जब बच्चा पूरी तरह से 15-20 मिनट के बाद तैयार हो गया है, उसका ब्रेन रिफ्रेश हो गया है, तो फिर टीचर्स जो हैं वो उनके साथ अपने करिकुलम की बात करते हैं। आप देखें वो टेड टॉक सुनाते हैं। अब जब बच्चा टेड टॉक को सुन रहा है और देख रहा है, तो बेसिकली विजुअलाइज़ेशन, अब देखें हम शुरू से, आप भी एजुकेशनिस्ट हैं, मैं भी, और ट्रेनर भी हूँ मैं, तो मुझे याद है कि जब भी मैं कोई ट्रेनिंग सेशंस कंडक्ट करने जाती थी, तो मैं हमेशा अपनी टीचर्स को कहती थी कि ऑडियो विजुअल एड्स यूज़ किया करो इफ़ यू वांट कि आपके बच्चे की परफॉर्मेंस अच्छी हो जाए। तो व्हेन यू आर लुकिंग मतलब watching the TED talk and listening to the speaker, तो आप ऑडियो विजुअल एड्स ही तो बच्चे की ठीक कर रहे हैं, आप बच्चे की लिसनिंग स्किल को इम्प्रूव कर रहे हैं। अब दूसरा स्किल आ जाता है जी स्पीकिंग स्किल, कि बच्चे ने सोशल स्टडीज में, साइंस में, इस्लामियात में, इंग्लिश में कुछ पढ़ा और टीचर ने उसको कहा कि अब आप बताओ आपको क्या समझ आई, तो बच्चा इज स्पीकिंग आउट। सो इस करिकुलम के बीच में भी आप एक कंटेंट को सुन रहे हो, विजुअलाइज कर रहे हो, और उसके बाद बच्चे जब रिव्यूज दे रहे हैं तो वो क्या कर रहे हैं, वो अपनी क्रिटिकल थिंकिंग को यूज करके दे आर स्पीकिंग इट आउट। एक बहुत खूबसूरत स्किल है जिसको हम कम्युनिकेशन स्किल्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट कंसिडर करते हैं कि व्हेन फ्रॉम अ वेरी अर्ली चाइल्ड इफ यू आर एबल टू डेवलप दिस माइंड एंड माउथ कनेक्शन, योर चाइल्ड विल नेवर हैव कम्युनिकेशन प्रॉब्लम्स और स्पीकिंग प्रॉब्लम्स। तो रेहान स्कूल यही सब है जो कर रहा है कि वहां बच्चे ने कुछ देखा, कुछ सुना, और फिर उसने अपने वर्ड्स के बीच में उसका एक रिव्यू दिया। और चूंकि वो इंग्लिश लैंग्वेज में है, उर्दू लैंग्वेज में भी है, तो दोनों लैंग्वेज के साथ उसकी इंटरेक्शन हो रही है। उसने उर्दू में भी अपना एक रिव्यू रिकॉर्ड करना है और इंग्लिश के बीच में भी रिकॉर्ड करना है। और इससे भी प्यारी बात यह है कि फॉलो अप भी बच्चा खुद रख सकता है, कि जब वो अपना रिकॉर्ड किया हुआ रिव्यू सुनेगा या देखेगा तो डेफिनेटली वो देखेगा, ओ माय गॉड, मैं वो वाला पॉइंट मिस कर गया, स्पीकर ने तो ये भी कहा था। तो आप देखें कि आप जब वो रिव्यूज और टेड टॉक सिखा रहे हैं या दिखा रहे हैं बच्चों को और रिव्यूज करना बता रहे हैं, तो आप बच्चों के लैंग्वेज स्किल्स पे भी काम कर रहे हैं, और आप बच्चों के स्पीकिंग स्किल्स पे भी काम कर रहे हैं, और आप बच्चों के लिसनिंग स्किल्स के ऊपर भी काम कर रहे हैं। तो अब तो दौर ही स्किल बेस्ड लर्निंग का है, अब तो दौर ही प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग का है। अब तो वो राइटिंग स्किल्स तो आप देखें रिमोट होने जा रहे हैं। आने वाले वक्त में राइटिंग स्किल्स की कोई इतनी इंपॉर्टेंस नहीं रहेगी, क्रिटिकल थिंकिंग की इंपॉर्टेंस रहेगी, कम्युनिकेशन स्किल्स की इंपॉर्टेंस रहेगी, और स्पीकिंग स्किल्स की इंपॉर्टेंस रहेगी। तो करिकुलम तो बहुत अमेजिंग है। तो डिफरेंस स्किल्स उन्होंने वही उठाए हैं, लेकिन एक बहुत ज्यादा प्रोग्रेस्ड और डेवलप्ड अंदाज में, एक पढ़े लिखे अंदाज में वो उन बच्चों को। और सबसे अच्छी बात ये कि आज के बच्चे का इंटरेस्ट गैजेट, ये डिजिटल गैजेट्स में है। They love to work on laptops. They would love to work on tabs. They love to use their cell phones. They love to be on Instagram. They love to be on social media. So, रेहान स्कूल ने बहुत प्यारा काम ये किया कि उन्होंने उसी सोशल मीडिया का, अब देखें जो बच्चे रेहान स्कूल में नहीं है वो सोशल मीडिया का इस्तेमाल बहुत एक फजूल अंदाज में कर रहे हैं, जबकि रेहान स्कूल सिस्टम के जो बच्चे हैं वो इसी सोशल मीडिया का अंदाज अपनी लर्निंग के लिए एक कंस्ट्रक्टिव वे में सोशल मीडिया को यूज कर रहे हैं। वो वहां पे कोई फजूलियात ना देख रहे हैं, अगर वो देख रहे हैं तो वो टेड टॉक्स देख रहे हैं, अगर वो कोई अपना प्रेजेंटेशन दे रहे हैं तो वो टिकटॉक पे बैठ के फजूल किस्म की रील्स नहीं बना रहे गाने लगा लगा के। वो एक बड़ा खूबसूरत कंटेंट है जो वहां पे डिलीवर कर रहे हैं in the form of reviews, in the form of conducting interviews with sometimes with their own classmates, sometimes with personalities from Pakistan, and sometimes, my God,
personalities from foreign countries. So I believe कि curriculum तो बहुत खूबसूरत है और उसकी execution जो है वो definitely अभी रेहान school system has started just a year or 2 years maybe back. So थोड़ा वक्त लगेगा लेकिन बहुत beautifully grow कर रहे हैं इस system इस curriculum को लेके तो. बहुत ज़बरदस्त तरीके से आपने बहुत माशाल्लाह डिटेल आंसर किया, थैंक यू वेरी मच। मैं यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट हमारा टास्क है यहाँ पर, उसके हवाले से बात करना चाहूँगी, जो कि इंटरव्यू है, जो कि इस वक्त मैं और आप भी इसका पार्ट हैं। Exactly. तो आप इस पर क्या रोशनी डालेंगी, क्या एक्सप्लेनेशन देंगी कि ये हमारे बच्चों के लिए कितनी हद तक उनके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है, और उससे इन इंटरव्यूज़ करने से उनकी लाइफ पर, उनकी वर्किंग पर किस तरीके से एक पॉजिटिव इम्पैक्ट आ रहा होता है? अच्छा, अब देखें अगेन रेहान स्कूल ने सिर्फ ये किया कि उन्होंने बहुत स्मार्टली एक और कॉम्प्रिहेंशन स्किल जिसे कहते हैं, दूसरा स्किल है क्वेश्चनिंग, ठीक है, और तीसरा स्किल है हाउ टू रिप्लाई टू समवन्स क्वेश्चन. नाउ इफ यू लुक एट द करिकुलम ऑफ रेहान स्कूल सिस्टम, what's happening, it is compulsory for every child not only to take interviews but to give interviews as well. Now, first thing first, when you're taking an interview, we are training the students here the skill of questioning. ठीक है, सवाल करना ही नहीं आता हमारे बच्चे को, हमारे बड़े बड़े लोगों को नहीं आता. रुबाब, आप देखें कि मैं इतनी एज में भी आके आप यकीन जाने में किसी का इंटरव्यू अभी तक कंडक्ट करने में मुझे थोड़ी सी हेजिटेशन होती है. हालांकि मैं एक पब्लिक स्पीकर हूँ, हर तरह के टॉपिक पे बात करती हूँ, मेरे टॉपिक्स कोई फिक्स्ड नहीं है, मैं हर तरह के टॉपिक के ऊपर बात कर रही होती हूँ. लेकिन जब इंटरव्यू कंडक्ट करने की बारी आती है तो मुझे उसके लिए थोड़े से सवाल बैठ के बनाने पड़ते हैं. उसकी एक रीजन है कि हम बचपन में बच्चों की एनालिटिकल और क्रिटिकल थिंकिंग के ऊपर काम नहीं करते, ठीक है. अब जब आप बच्चे को इंटरव्यू लेने की प्रैक्टिस दे रहे होते हैं, शुरू में तो उनको जारी बात है चैट जीपीटी से थोड़ी सी हेल्प लेनी पड़ती है और वो वहीं से देख के क्वेश्चंस को रीड कर रहे होते हैं. लेकिन जब आप बच्चे को उस प्रोसेस का हिस्सा बनाएंगे और उस ग्राइंडर में से बार बार कंटिन्यूसली गुजारेंगे ऑन रेगुलर बेसिस, और रेहान स्कूल के बच्चों के लिए कंपलसरी है कि वो डेली बेसिस पे एक इंटरव्यू दें और एक इंटरव्यू लें. तो जब आप इस ग्राइंडिंग प्रोसेस से उनको गुजारेंगे तो एक वक्त आएगा जब बच्चे की क्रिटिकल थिंकिंग, लोगों को इंटरैक्ट कर करके, कनेक्शंस भी देखें आप इंटरव्यूज के थ्रू बिल्ड होते हैं कि आपने किसी भी इंसान से 30 मिनट्स की एक टॉक की तो आपका उसके साथ कनेक्शन बन गया, आपकी उसके साथ एक कंफर्ट लेवल बन गया. आपने उससे सिर्फ लर्निंग जो है वो भी लेनी है कि जिस बंदे के साथ, जैसे आपके और मेरे बीच में डिस्कस हुआ कि हम एक जनरल टॉक करेंगे लेकिन बीच बीच में हम कुछ जरूरी स्किल्स अपनी टॉक के थ्रू लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे ताकि हमारा मैसेज भी कन्वे हो, लोगों की कुछ लर्निंग भी हो. तो इंटरव्यू में क्वेश्चनिंग का स्किल सबसे इंपॉर्टेंट है. दूसरी बात, व्हेन द चाइल्ड इज कंडक्टिंग एन इंटरव्यू एंड इज गोइंग लाइव ऑन सोशल मीडिया, तो डेफिनेटली उस बच्चे की बहुत ज्यादा वो आप जिसे कहें कि शाइनेस जो है वो खत्म होती है. उसके स्पीकिंग स्किल्स की हम ये कहते हैं कि अच्छा, अब वो जो स्पीकिंग स्किल्स हमने सिखाए हैं रिव्यूज दे दे के, अब उसकी एग्जीक्यूशन हो रही है इन फ्रंट ऑफ एन एक्सपर्ट सिटिंग इन फ्रंट ऑफ अ लिटिल चाइल्ड. अब मेरे सामने जब एक 9 साल की बच्ची बैठी है और वो मेरा इंटरव्यू कर रही है, माय गॉड, मेरे लिए तो ये मोमेंट ऑफ प्राइड है कि मेरा एक पाकिस्तानी बच्चा इतना कॉन्फिडेंट, इतने कमाल तरीके से वो मेरा इंटरव्यू कर रहा है. तो आई थिंक दैट्स द ब्यूटी ऑफ टेकिंग इंटरव्यूज. नाउ व्हेन यू आर गिविंग इंटरव्यूज, आप देखें कि स्कूलों के बीच में हमारे, मैं साथ स्कूलों को कंपेयर करूंगी. हमारे स्कूलों के बीच में जब आप बच्चों को कहते हैं कि अच्छा सवाल का जवाब लिखना है या देना है, बच्चों को जवाब देना ही नहीं आता रुबाब. उनको सिखाया ही नहीं गया कि जवाब देना कैसे है, क्योंकि उनको उस प्रोसेस से या उस फॉर्मेटिंग से नहीं गुजारा गया. तो जब बच्चा इंटरव्यू दे दे के अगेन प्रैक्टिस करेगा तो उसको ये पता लगेगा कि ओ माय गॉड, मैंने इस बार इस सवाल का जवाब ये दिया, अगर अगली बार किसी ने मुझसे ये जवाब दिया तो मैं उसके बीच में ये पॉइंट भी ऐड करूंगा, क्योंकि जब मैं इंटरव्यू ले रहा था
اور یہی کویشچن میں نے اپنے سامنے والے گیسٹ سے کیا تو انہوں نے تو اس بات کا جواب بڑے اور طریقے سے دیا تھا. دیکھو بچے کی لرننگ کہاں کہاں سے آ رہی ہے. So he would know how to address a question which is being thrown to him. So interviews is a beautiful training that Rehan school system has taken this initiative and providing opportunities to their children to conduct these interviews and to take these interviews. So communication skills آپ کے کمال پالش ہو جائیں گے جب آپ انٹرویوز دیں گے اور انٹرویوز لیں گے, کیونکہ آپ کو جواب دینا بھی آ رہا ہے, آپ کو سوال کرنا بھی آ رہا ہے, آپ کو ٹاپکس کے اوپر نالج آپ ڈلیور بھی کر رہے ہیں, آپ ٹاپکس کے اوپر نالج گین بھی کر رہے ہیں. پھر آپ کی کنیکشن بلڈنگ. آج کے دور میں اگر آپ کے کنیکشنز نہیں ہیں, آپ کی 80% پرفارمنس جو ہے وہ لیگ کر جاتی ہے if you do not have connections. Because this is an era of globalization. Every human needs to expand his horizon. And when you're taking interviews, and Rehan School is facilitating their students to make these connections, Rehan is playing a very honest role, opening up his connections. کون اپنے connections کسی کو دیتا ہے؟ اور وہ سریعام کہتے ہیں کہ میرے فیس بک پہ آؤ, میرے لوگوں میں سے لوگوں کو اٹھاؤ, اپنے 50 کنیکشنز بناؤ, پھر 100 کنیکشنز بناؤ, پھر فارنر کنیکشنز بناؤ. کوئی اپنے ڈورز اس طرح سے اوپن نہیں کرتا. بٹ he is facilitating his children. He is talking to people abroad. He is talking to local personalities کہ پلیز آپ آئیں, ہمارے اسکولس کو وزٹ کریں, ہمارے آن لائن اسکول میں جوائن کریں, ہمارے سیشنز کے بیچ میں 10 منٹ دیں, 15 منٹ دیں, 20 منٹ دے دیں ہمیں. کس لیے؟ بچوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے. تو وہی جو سبجیکٹس آپ پڑھا رہے ہیں, فزکس کے, کوئی کیمسٹری پڑھا رہے ہیں, کوئی بایولوجی پڑھا رہے ہیں, جو پرسنالٹیز بچوں سے کنیکٹ ہو رہی ہیں, کسی کا تعلق ڈاکٹریٹ کی فیلڈ سے ہے, کوئی انجینئر ہے, کسی نے فزکس میں ماسٹری کی ہوئی ہے, کسی نے کیمسٹری میں, تو آپ دیکھیں اس نے اسی کریکولم کو بہت بیوٹیفلی بچوں کے ساتھ انگیج کر دیا ہے. بہت خوبصورت بات آپ نے یہاں پر مس کہی کہ کوشچننگ کی اگر میں یہاں بات کروں تو مجھے نا ایک وہ یاد آ جاتی ہے ٹریننگ جس کا میں پارٹ رہی تھی, اس میں کوشچننگ کرنا بتائی جاتی تھی, جس میں بلومز ٹیکسونومی کو انٹروڈیوس کروایا جاتا تھا. لیولز آف کوشچن, نالج, کمپریہینشن, انالیسس اور ایویلیویشن. لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہم نے خود وہ سیکھا اور ہم نے کوشش بھی حد تک کی کہ جس ایجوکیشن کا میں پارٹ رہ کر آئی ہوں, میں وہاں کی بات کر رہی ہوں کہ ہم بچوں کو صرف وہ سکھا رہے ہوتے ہیں. بٹ میں نے یہاں پہ دیکھا کہ میں خود حیران ہوں, ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اللہ تعالیٰ ہر نظر سے یہاں کے بچوں کو دور رکھے, کہ ہم جو اب ٹریننگس لے رہے ہوتے ہیں نا, یہ اتنی سی عمر میں 14, 15, 13 سال کی عمر میں ان کی کوشچننگ اسکلس, ان کا کانفیڈنس, ان کی انٹرویو اسکلس. ابھی اگر میں بات کروں کہ اگر ہم کسی ایچ آر کا پارٹ رہے ہوں یا کسی بھی اس کا پارٹ رہے ہوں کہ ہمیں انٹرویوز کنڈکٹ کیا, ہم کہیں بھی لیکن ابھی بھی کر جاتے ہیں. بٹ ماشاءاللہ یہاں کے بچے اتنے ٹرین ہیں, بس ایک لیپ ٹاپ, ایک ہیڈ فون اور فوراً سے سامنے کوئی آ جائے اور انہوں نے اپنے پورے 40 منٹس دے دینا. یہ چیزیں کبھی آج سے پہلے میں نے اپنے سسٹم میں کہیں نہیں دیکھی جو میں یہاں دیکھ رہی ہوں. اور جو ہم لوگ یہاں پہ کریکولم فالو کروا رہے ہیں, اٹس ریئلی آسم, مائنڈ بلوئنگ, کہ ہر طرح کے اسکلس پہ کام ہو رہا ہے. کمیونیکیشن ہو, کریٹیوٹی ہو, کانفیڈینس ہو. 5 C's جو ہوتے ہیں نا, 5 C's ہم کہہ رہے ہوتے ہیں, ہمارا کمیونیکیشن, کانسیپچل اسکلس, کانفیڈینس, کریٹیوٹی, وہ سارے 5 C's ہمارے بچوں میں نظر آتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے بہت براڈ سوچ دی ہے سر ریحان کو, اور الحمدللہ کہ ہم اور آپ بھی اس کا پارٹ ہیں. بٹ ہم ماشاءاللہ یہ بچے جو اس وقت کر رہے ہیں, میں کہتی ہوں کہ ہم اس وقت میں بھی اتنے ایکسپیرینس کے بعد بھی ابھی بھی ہمیں لگتا ہے شاید ہمیں ان سے سیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے. میں تو بس دیکھتی ہوں بچوں کو کہ ادھر ٹیڈکس دیکھی, ادھر ریویو بنایا, ادھر یہ سب چیزیں. اور سب سے بڑی بات میں یہاں ایک اور چیز ایڈ کرنا چاہوں گی, اوسو جی کا کانسیپٹ. بیوٹیفل. وہ کہیں, مطلب میں ایک ادارے میں 12-13 سال گزار کر آئی ہوں, میں نے اوسو جی جیسا تو کوئی نام سنا ہی نہیں کبھی. مطلب نہ ہم نے کبھی بچوں کو ٹریننگ دی, اور لیکن یہاں پر یہ میں سمجھتی ہوں یہ ایک ان کے نا اخلاقیات کا ایک سلیبس ہے
جو ہم ان کو پریکٹیکلی کر کے بتا رہے ہیں. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ کتنی حد تک ضروری ہے اور اس کے کیا جو ہے ہم بچوں میں یہ کروا کر پریکٹیکلی اس سے ہمیں کیا فائدہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے رباب، میں لکی رہی کہ میری ارلی ایجوکیشن سینٹ میریز کانوینٹ مالٹا سے ہے، اور مجھے ننس نے میرا براٹ اپ جو ہے وہ ننس کے ہاتھوں میں ہوا ہے. ٹھیک ہے. I remember I was 3.5 years old جب میرا ایڈمیشن کانوینٹ کے ایک بورڈنگ اسکول میں کروا دیا گیا تھا. تو اوسو جی کا کانسیپٹ مجھے تو 3.5 سال کی عمر سے مجھے یہ سکھا دیا گیا تھا کہ آپ نے اپنے کام خود کرنے ہیں. ٹھیک ہے. اگر میں ایک بیڈ کے اوپر سو رہی ہوں تو یہ میری رسپانسبلٹی ہے کہ چونکہ اس بیڈ کے اوپر میں سوئی ہوں تو مجھے یہ سکھایا جائے کہ اس بیڈ سے اٹھنے کے بعد اس بیڈ کو نیٹ کرنا میں نے ہے. یہ ٹریننگ مجھے دی گئی اور ہم نے کیا. ہم دونوں بہنیں وہاں پہ تھیں اور ہمیں چھوٹے چھوٹے ہم ہوتے تھے، ہمیں باقاعدہ یہ ٹریننگ دی گئی کہ اپنے کپڑوں کو فولڈ کیسے کرتے ہیں. ٹھیک ہے. پھر ہمیں ٹریننگ دی گئی کہ جب آپ ڈائننگ ٹیبل کے اوپر بیٹھے ہیں تو اپنے برتن کو اٹھا کے واشنگ بیسن تک لے کے جانا، واشنگ سنک تک لے کے جانا، یہ میری رسپانسبلٹی ہے. یہ کسی اور کی رسپانسبلٹی نہیں ہے کہ وہاں پہ وہ کوئی میرے لیے یہ سروسز کرے. تو اتنی چھوٹی سی ایج میں اگر ہمیں یہ سکھا دیا گیا تھا اور ہم یہ کر بھی رہے تھے، اور ہم جب آتے تھے اپنی کلاسز اٹینڈ کر کے ہم ایک یونیفارم اتارتے تھے، ہم اس کو، یہ ہماری رسپانسبلٹی تھی. آپ دیکھیں ہمارے گھروں کے بیچ میں بچے، میں دیکھتی ہوں وہی یونیفارم پھینک کے چلے جاتے ہیں، بستر سے اٹھتے ہیں اپنی شیٹ تک فولڈ نہیں کرتے، اپنا کمفرٹر نہیں سنبھالتے. پانی پینا ہوتا ہے تو میڈز کو آوازیں دے رہے ہوتے ہیں، ہاؤس ہیلپس کو آوازیں دے رہے ہوتے ہیں کہ جی مجھے ایک گلاس پانی دے دیں. کیوں بھائی؟ اور وہیں سے آپ دیکھیں کہ ہمارا معاشرہ آرام پسندی کی طرف چلا گیا. باہر کے ملکوں میں آج بھی ہاؤس ہیلپس افورڈ کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے. اٹس ناٹ ان ایوری بڈیز رینج کہ آپ اپنے گھر میں رکھیں، اور وہ اپنے بچوں کو ہاؤس چورز کرنے کی ٹریننگ دیتے ہیں. پھر آپ دیکھیں بچے، پیرنٹس وہاں پہ بچوں کو یہ انسینٹیوز دے رہے ہوتے ہیں کہ اگر آج آپ میری کار واش کرو گے تو میں اس کے لیے آپ کو باقاعدہ کوئی انسینٹیو دوں گا. And this incentive can be in the form of money or in the form of a gift, in the form of a treat maybe. لیکن اگر آپ اپنے بچے میں اس دن ایک پیرنٹ نے ہم سے پی ٹی ایم میں یہ کوشچن کیا کہ اوزو جی جو ہے وہ کیوں آپ کروا رہے ہیں. میں یہاں تھوڑی سی کلیئرٹی لانا چاہوں گی کہ ہم بچوں کو انڈیپینڈنسی سے زیادہ رسپانسبلٹی سکھا رہے ہیں. We want that the art or the skill of being responsible citizens of Pakistan, first of all, a responsible member inside the house. If you become responsible for all the tasks related to your own life, آپ دیکھیں کہ کس طرح کی نیچر کو ہم گرو کر رہے ہیں بچے کے اندر. اور جب یہ سینس بچے کے اندر ڈیولپ ہو جائے گی کہ میں اپنا واش روم خود دھو سکتا ہوں، میں اپنے کمرے کو خود نیٹ کر سکتا ہوں، میں اپنا بیڈ خود بنا سکتا ہوں. اور اچھا، آپ ریحان اسکول میں تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم اس کو اوزو جی کا نام دے رہے ہیں. میں بہت عرصے سے چیخ کے اپنے جو انسپریشنل ٹاکس ہیں ان کے بیچ میں پیرنٹس کو یہ سکھانے کی کوشش کر رہی ہوں کہ پلیز ٹرین یور چلڈرن فار ہاؤس چورز. گھر کے کاموں میں اپنے بچوں کو انوالو کیجئے، ان کو سکھائیے کہ گھر کے کام کیسے کرتے ہیں. جب ایک بار گھر ایک پورا ادارہ ہے رباب، گھر صرف گھر نہیں ہے، گھر ایک پورا ادارہ ہے، ایک پوری آرگنائزیشن ہے، ایک بہت بڑی درس گاہ ہے جہاں پہ جو استاد ہے وہ آپ کے ماں اور باپ ہیں، آپ کی دادی ہیں، آپ کی نانی ہیں. اگر آپ کمبائن فیملی سسٹم میں تو جتنے ایڈلٹس ہیں، کوئی کسی چیز کا ٹیچر ہے، کوئی کسی چیز کا فیسیلیٹیٹر ہے، کوئی کسی چیز کا ٹیچر ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ انفارچونیٹلی ہمارے پیرنٹس نے اپنے لاڈ اور پیار میں، اور یہ سوچ کے کہ ہمارے بچے ابھی چھوٹے ہیں، یہ کچھ نہیں کر سکتے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کے بچے کین ڈو ونڈرز ان دس ورلڈ، ان دیئر لائف. شیکسپیئر نے آج سے کوئی 80 سال 100 سال پہلے یہ بات کہہ دی تھی that the child is the father of man. تو اوسو جی کا کانسیپٹ بیسکلی دیکھیے آپ کا کمفرٹ زون بریک کرتا ہے. ہم شرم محسوس کرتے ہیں کسی کو یہ بتانے میں کہ میں اپنے گھر کا کام خود کرتی ہوں. آپ کو پتہ ہے اٹس اے شیم فار ٹوڈیز چائلڈ, and it's a pride for a child
टू से हमारे घर में ना 3 हाउस हेल्प्स हैं, हमारा तो खाना भी कोई और बनाता है, हमारी तो ब्रूमिंग भी कोई और करता है, हमारी लॉन्ड्री के लिए अलग हाउस हेल्प आती है। क्यों भाई? जो 2 हाथ अल्लाह मियाँ ने उन हाउस हेल्प्स को दिए हुए हैं, वो आपके घर में कितने ज़्यादा ऐसे हाथ मौजूद हैं जो मिल-जुल के ये सब काम कर सकते हैं। When you are promoting the concept of house chores or ozochi in your houses, look what you are attaining. Minna तो जब आप ये इस कॉन्सेप्ट को प्रमोट करते हैं तो आप टीम बिल्डिंग का स्किल सिखा रहे हैं कि जितने घर के मेंबर्स हैं वो टीम मेंबर्स हैं और आप अपना अपना छोटे छोटे, अगर छोटा बच्चा है तो वो छोटा सा ही कॉन्ट्रीब्यूशन देगा ना। आप उसके लिए शीशे का ग्लास लाने की बजाय आप टेबल पे उसके लिए प्लास्टिक का ग्लास या कोई ऐसा मटेरियल का ग्लास रख दीजिए जो अनब्रेकेबल है, लेकिन आप उसको बताएं कि आपने अपने बर्तन खुद, अब माँ की हेल्प हो रही है, ठीक है। फिर आप बच्चों को छोटी छोटी इस तरह से मतलब चीजें जो जब आप सिखाएंगे तो वो अपनी कंट्रीब्यूशन देना सीखेंगे कि मैं अगर इस घर में रहता हूं तो मेरा भी ये अकेली मेरी माँ का काम नहीं है कि वो इस घर के सारे काम करे। और यही वजह है कि आप देखें कि माँओं के अंदर आपको बहुत ज्यादा अब आप देखें कि वो कभी फ्रस्ट्रेट होती हैं, कभी वो मतलब वो बिल्कुल एक अजीब सा उनका स्टेट ऑफ माइंड जो है वो बन गया हुआ है। वो हर वक्त आपको थकी हुई दिखाई देंगी और वो सारा। लोग मुझे पूछते हैं आप हर वक्त इतनी एनर्जेटिक कैसे रहती हैं, और मैं एक ही जवाब देती हूँ कि मेरे घर के अंदर मुझे हर वक्त ये टेंशन नहीं होती कि मेरे घर के पीछे खाना बना है या नहीं बना। मुझे पता है कि मेरे बच्चों में से किसी एक ने खाना बना लिया होगा, किसी एक ने घर के दूसरी चीजों को देख लिया होगा, गाड़ी चलाना उनको सिखाया हुआ, हर तरह की ट्रेनिंग दी हुई है। तो मेरी तो ये ट्रेनिंग बहुत छोटी सी एज में हो गई और रेहान स्कूल को ये इट्स अ बिग एप्रिसिएशन that they have launched this concept by the name of Ozuji, जिसको मैं पिछले 1.5 साल से पेरेंट्स को हाउस चोर्स करना सिखाएं। प्लीज अपने बच्चों के साथ ट्रेनिंग करें, आप उनको अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना सिखाइए। Once you have taught this concept to them that you are responsible for your own things, to take care of your own things, to manage your own things, टाइम मैनेजमेंट आएगी, बिहेवियरल मैनेजमेंट आएगी, इंडिपेंडेंसी, बच्चों को वो जो डिपेंडेंसी की एक मोहताजी बहुत अरसे तक रहती है वो नहीं रहेगी। तो छोटी एज से छोटे छोटे काम सिखाएं, फिर जब वो 1 साल का और हो गया तो थोड़ा सा और लेवल ऊपर ले जाएं, फिर जब वो 1 साल का और हो गया तो फिर एक लेवल और ऊपर ले जाएं। आप देखें कितनी खूबसूरती से और स्मूथली आप अपने बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटी को आहिस्ता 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 बढ़ा रहे हैं। और फिर जब हम अपने बच्चों को रिस्पॉन्सिबल नहीं बनाते, फिर वो स्कूलों में जाते हैं, 7 घंटे वहां गुजारने के बाद आप देखें कि पेरेंट्स को इस बात का एहसास ही नहीं है कि वो फिर शाम में अलग से पैसा दे रहे हैं एक ट्यूशन टीचर को, क्योंकि बच्चे को अगर आपने रिस्पॉन्सिबल होना सिखा दिया होता तो वो स्कूल से ही सब कुछ सीख के आता, क्योंकि उसको ये पता होता कि मेरे पेरेंट्स ने यहाँ पैसा पे किया है और इस 40 मिनट्स के लेसन में ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं यहाँ से जितनी लर्निंग है वो लेके जाऊं। बच्चे केयरलेस हो जाते हैं क्योंकि वो केयरलेसनेस हमने सिखाई है, मैं आपके लिए कर देती हूँ, मैं आपके लिए। वो हम अपने प्यार में, अपने लाड में अपने बच्चों के साथ बहुत बड़ी ज्यादती कर रहे थे, जिस चीज को रेहान सिस्टम के बीच में डेफिनेटली एक बहुत पढ़े लिखे अंदाज में उन्होंने इस चीज को किया। और जब उसको आपको वीडियो बना के डालना होता है तो आप देखें कि बच्चे अभी कम कर रहे हैं। ओसुजी की वीडियोस आप देखें बहुत कम है। उसकी रीजन यही है कि बच्चे को ये सिखाया ही नहीं गया माँ बाप की तरफ से कि अपना काम करने में कोई शर्म नहीं है। ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त, आपने बहुत वेल डिफ़ाइन किया। और मुझे यहाँ पर ना इसी तस्करे में एक बहुत ज़बरदस्त कैरेक्टर जो है ना रिकॉल हो गई, मिस मारिया मॉन्टेसरी। उन्होंने मतलब अगर आज से काफ़ी टाइम पहले चले जाएं तो उन्होंने बेसिकली बच्चों की सोच, उनकी लर्निंग खुद कैसे करना है, खुद प्रैक्टिकल्स कैसे करना है, शेड का बटन कैसे
کھولنا ہے, کیسے لگانے سے لے کر شوز کے لیس تک لے کر ہر چیز پر ویل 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 ورکنگ کی. اور بٹ یہاں پر میں یہ کہوں گی کہ ہم لوگ جس ایجوکیشن کا پہلے پارٹ رہے ہیں, ہم نے وہ چیزیں پریکٹیکلی اس کی بہت کمی رہی ہے. اور فرام دا ہم ایز اے اگر ٹیچرس, فیسیلیٹیٹرس, لیڈرس, ہم لوگوں کی طرف سے لیکنگ آئی. یہ کانسیپٹ جو ہے نا ہم پہلے سے دیکھتے آ رہے ہیں, لیکن الحمدللہ وہی میں بات کہوں گی کہ سر ریحان جس طریقے سے اپنے کوریکولم کو لے کے چل رہے ہیں, ہر کریکٹر بلومس کے ٹیکسونومی کو اٹھا لیں اور ماریا مونٹیسری کو اٹھا لیں اور بڑے بڑے لیڈرس کو اٹھا لیں, ان کی ورکنگ کو اٹھا لیں, مطلب ہر چیز کا امپیکٹ ہمارے ہر ٹاسک میں نظر آتا ہے. ہر ٹاسک جی کہتے ہیں نا فل پیکج, ایک فل ہاں. پیکج ہوتا ہے جو کہ ہمارے اور دیکھیں آپ, ہم اپنی ٹریننگز کے بیچ میں بلومس ٹیکسانومی کو بہت زیادہ پروموٹ کرتے ہیں, اور بہت سے لوگوں کو بالکل بلومس ٹیکسانومی صرف اس لیے سمجھ نہیں آتی تھی کیونکہ اس کی پریکٹیکل امپلیمنٹیشن انہوں نے اپنی لائف میں کبھی نہیں کی ہوئی تھی. So بالکل it بالکل was very hard for teachers to understand this concept of Bloom's taxonomy کہ کس طرح وہ ایک لیول سے دوسرے لیول, ایک لیول سے, اور جب ہم لکھتے تھے نا اپنے 80s کے بیچ میں the students will understand, تو Bloom's taxonomy ہمیں بتاتی تھی کہ understanding is unachievable, انڈرسٹینڈنگ لاسٹ اسٹیج ہے. اس کا مطلب ہے کہ انڈرسٹینڈنگ کا مطلب ہے کہ آپ نے ماسٹر کر لیا اس اسکل کو, تو یہ تو آخری اسٹیج ہے. تو وہ کہتے ہیں نا بالکل آپ کی لرننگ پروسیس جو ہے وہ ماں کی گود سے لے کے قبر تک پہنچنے تک جاری رہتا ہے. تو بلومس ٹیکسانومی بیسیکلی پروموٹ کرتی ہے اس سارے کے سارے پروسیس کو. تو یس یو آر ایبسولوٹلی رائٹ. یہاں بس آج پتہ ہے مجھے لگ رہا ہے کہ میں تو یہ سوچ رہی تھی کہ نا 30 منٹ کا انٹرویو, دیکھیں ماشاء اللہ 37 پہ ہم 37 منٹس پہ پہنچ چکے ہیں, اور مجھے لگ رہا ہے میں نے صرف ابھی تک آپ کا نام ہی شاید پوچھا ہوگا. مطلب مجھے یہ لگ رہا ہے کہ ماشاء اللہ میرے پاس پوچھنے کو اور جاننے کو جو ہے نا, میرا جو پوچھنے والا جو تجسس ہے نا, مجھے لگتا ہے کہ کبھی کبھی نا یہ آپ کا جیسے بہت زیادہ وقت لے گیا. ابھی تو میرے کوشچن شروع ہی نہیں ہوئے, ابھی تو ہم نے بات کی ہے کوریکولم پر, لیکن میں آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لینا چاہوں گی. ابھی آپ پی ٹی ایم سے بھی یقیناً آ رہی ہیں, بہت تھکی ہوئی, اور صبح سے بول بول کے آئی کین انڈرسٹینڈ کہ پی ٹی ایم کا جو ڈے ہوتا ہے نا وہ بہت زیادہ تھکا دینے والا ہوتا ہے, اور پھر اس کے بعد ریسٹ کی ضرورت ہوتی ہے. بٹ میں آپ کی بہت شکر گزار ہوں کہ آپ ماشاء اللہ فل انرجی کے ساتھ جو ہے میرے سامنے بیٹھی ہیں اور مجھے ٹائم دے رہی ہیں. بٹ میری خواہش ایک یہ ہے کہ میں ضرور چاہوں گی کہ آپ جو ہے کچھ وقت میں مجھے اپنا اور ٹائم دیں, میں ایک اور سیشن آپ کے ساتھ کرنا چاہوں گی, کیونکہ مجھے لگ رہا ہے کہ ایک پازیٹیو اتنی اسٹرانگ وائبس آ رہی ہیں کہ آپ کے ساتھ بیٹھ کے نا بڑا کچھ جو ہے نا وہ سیکھنے کو بھی مل جائے گا مجھے. بہت بہت زبردست. شکریہ. یا یہ کہہ لیں کہ جو ایک ایجوکیشن پلس ایجوکیشن کا جو ایک مائنڈ ہوتا ہے نا, کہ ایک اپنی جیسا والا بندہ ہوتا ہے نا, کہ وہ بہت عرصے سے شاید مطلب ایک کمی ہوتی ہے, تو وہ ساری چیزیں جسٹ لائک اے اسپنج میں آپ کو ایبزارو کر رہی ہوں. ماشاء اللہ تو بہت زبردست رہا, بہت زبردست آپ کے ساتھ بات چیت رہی, اور ماشاء اللہ ہم 40 منٹس کے قریب پہنچ رہے ہیں, اور آپ بھی سوچ رہی ہوں گی کہ یہ تو 30 منٹ کا صحیح 40 میں چلا گیا. نہیں پتہ نہیں آپ ایکچولی کو ربا, پتہ چلا انجوائے کیا آپ نے یا نہیں کیا, یا 40 منٹس ماشاء اللہ آپ نے گزار دیے میرے ساتھ میں نے انٹرویو میں. بہت انجوائے کیا اس لیے کہ بڑی کنسٹرکٹیو ٹاک ہوئی. میں چاہ رہی تھی کہ ہم کنسٹرکٹیو ٹاک کریں اور لوگوں تک کوئی میسج ہم کنوے کریں. جہاں میرا اور آپ کا کنیکٹ ہونا ضروری ہے وہاں پہ ڈیفینیٹلی ہم ایجوکیشنسٹ ہیں. یہ ہماری ایک فرسٹ اینڈ فارموسٹ ڈیوٹی ہے ٹو بیسکلی ایجوکیٹ پیپل اراؤنڈ اس, ایجوکیٹ اسٹوڈنٹس اراؤنڈ اس. And I think we are making a little effort, and now we are sailing in the same boat. Thank you so very much for inviting me. It was wonderful talking to you. اور اینی ٹائم بالکل جس وقت آپ کو لگے کہ دوبارہ سے ہمیں بات کرنے کی ضرورت ہے, ہم کچھ اور مدعے اٹھائیں گے اور لوگوں کو کچھ سکھانے کی کوشش کریں گے. بہت شکریہ. بالکل سر, اور میں آپ کا یہاں پہ بہت شکریہ, آپ کے وقت کا شکریہ, اور آپ نے جو بھی اپنی معلومات ہمارے ساتھ شیئر کی, ایکسپیرینس شیئر کیا, میں بہت شکر گزار ہوں. بہت ہیلدی کہتے ہیں نا کہ ہماری کمیونیکیشن رہی, ریئلی میں نے تو بہت انجوائے کیا, اور اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ نیکسٹ اس میں آپ کے شیڈیول کے مطابق ہم ضرور آپ کو دوبارہ انٹرویو میں شامل کریں گے. تو میں آپ سے جو ہے اجازت یہاں پہ چاہتی ہوں, اور بہت بہت شکریہ آپ کا. انشاءاللہ پھر ہم ملیں گے پھر کسی انٹرویو میں.
تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.